बैरिस्टर असदुद्दीन साहब का जो पैगाम है, मैं आपके सामने पैगाम को रखता हूँ। पैगाम सदर मोहतरम ने फैसला ये है कि मौजूदा सरकार जो कांग्रेस की और आने वाली 11 तारीख के दिन जो पोलिंग का दिन है, इन तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए सदर मोहतरम जनाब नकीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन साहब ने ये फैसला लिया कि इस बार हम कांग्रेस की तायद करेंगे और कांग्रेस के उम्मीदवार को कामयाब करने की मुकम्मल तायद करते हैं। सदर मोहतरम का यही पैगाम था, मैं आपके सामने रखा। और उसके अलावा यहाँ पर जो 24 साल का है, यहाँ के जो साबिका एमएलए थे, मैं उनके ताल्लुक से ज्यादा नहीं बताना चाहता हूँ क्योंकि वो मरहूम है, मगर एक दो बात बताता हूँ। जिस इलाके जात के अंदर, जोबलिंस के अंदर जो मुसलमान बसते हैं और जो दलित लोग रहते हैं, उन आबादियों के अंदर चाहे वो सदर मोहतरम की नुमाइंदगी हो या वहाँ के मुकामी कॉर्पोरेटर की नुमाइंदगी पर जो मंजूर करते कामों को, उन तमाम कामों को कैंसल कराने का एक मंसूबा बनाते थे। इसलिए ये 10 साल के अंदर मैं समझता हूँ, जिस इलाके से मैं ताल्लुक रखता हूँ, यहाँ से बाजू एक 10 मीटर पर मेरा इलाका चालू होता है, मगर मैं देखता हूँ क्योंकि कई मर्तबा यहाँ के मुकामी शेख पेड़ हो या एर्रा गड्ढा हो या बोरा बंडे में बसने वाले चाहे दलित हो या मुसलमान हो, कई मर्तबा सदर मोहतरम के पास रुजू होते थे कि हमारी इस बस्ती के अंदर ऐसे काम है, कोई डेवलपमेंट के काम बताते थे, कोई पुलिस डिपार्टमेंट के काम को बताते थे। इनका यही काम था, कोई अगर किसी जमात की तायद करते तो पुलिस के जरिए उसको रोडी शीट खुलाना या डेवलपमेंट के काम में अड़चन बनना, इनका यही मकसद था। मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि खास तौर से जिस बस्ती के अंदर आज जो गुरु मीटिंग की जा रही है, यहाँ पर भी चंद मसाइल है। मैं आज से 4 या 5 दिन पहले यहाँ के बड़े लोगों के सामने वादा करा था, इसलिए कि मैं हमारे मंत्री साहब बैठे हुए हैं, मंत्री साहब के सामने बताना चाह रहा हूँ कि यहाँ के चंद मसाइल को मेरे सामने जब लाए यहाँ के जिम्मेदार, मैं दूसरे दिन जीएचएमसी कमिश्नर वाटर वर्क्स के आला अहदेदार एमडी साहब से नुमाइंदगी किया और यहाँ के जो मसाइल थे उनके सामने रखा। वो तयकीन दिए कि इंशाअल्लाह जल्द से जल्द इलेक्शन कोर्ट के अंदर ही सैंक्शन करेंगे, मगर इलेक्शन कोर्ट के बाद यहाँ के जो काम है, चाहे वो रोड का हो या ड्रेनेज का हो, उन तमाम कामों को मुकम्मल कराने का तयकीन किया गया। मगर मैं आपके सामने यहाँ पे कई ऐसे बस्ती के लोग हैं बाजुकी में जो प्यारामोल के नाम से जानते हैं। इस बस्ती का नाम आईएस कॉलोनी है, बाजुक में हकीम पेड़ है, बाजुक में जानकी नगर है, छोटी जानकी नगर है, मिनी वृंदावन कॉलोनी है, हकीम शाह कॉलोनी है और दीगर बस्तियां हैं। वहाँ के तमाम लोग यहाँ के हालात और शेख पेट के हालात से जानते हैं। मैं आप तमाम से यही बताना चाहता हूँ कि आज के जो हालात है, इन तमाम हालात को मद्देनजर रखते हुए आपको, मुझको, तमाम को मुत्तहद करते हुए सदर मोहतरम के पैगाम को, सदर मोहतरम के हुक्म को मानते हुए 11 तारीख के दिन आपकी जमात जिस पार्टी की तायद मुकम्मल करती है, उस उम्मीदवार की हक में वोट इस्तेमाल करना होगा। और यहाँ के जो मसाइल थे, जैसा कि हमारे फहीम साहब ने बताए, जो शेख पेट के पास का कब्रिस्तान का मामला हो या दीगर मामलों के ऊपर जिस वक्त यहाँ की रियासत तेलंगाना व बोर्ड के चेयरमैन साहब ने एक जियो रिलीज करने के बाद वहाँ पर आर्मी के अहदेदारों को भी कोई नहीं भेजा। यहाँ के जो साबिका हुकूमत या साबिका हुकूमत के जो बड़े बड़े ओहदे पाने वाले मंत्री लोग सब या कमांडर को इत्तला देने के बाद वहाँ पर पहुंचे, मगर वो आकर देखे कि यहाँ के हालात और वहाँ के जो स्पॉट के ऊपर जो थे वो वक्फ बोर्ड के अंदर और गवर्नमेंट के रिकॉर्ड के अंदर वो गवर्नमेंट लैंड है और 1 एकड़ 5 गुंठे गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में है, वक्फ बोर्ड की गजेट के अंदर है। ये तमाम के तमाम चीज जानकर चले गए, जिसके बाद सदर मोहतरम को इत्तला मिलने के बाद सदर मोहतरम ने मुझको बताया कि आप बेफिक्र रहिए, आप आवाम को बताइए जिस तरीके से रियासत तेलंगाना वक्फ बोर्ड ने जो जियो रिलीज करा, इंशाअल्लाह उसी जियो रहेगा और वहाँ पर कब्रिस्तान तामीर होगा। कब्रिस्तान के लिए
جو یہاں کے موجودہ ہمارے چیف منسٹر صاحب نے اور وقف بورڈ اور کانگریس کی حکومت نے جو جیو ریلیز کیا انشاءاللہ وہاں پر رہے گا. اس کے بعد جو چیف منسٹر صاحب کے پاس یہ اطلاع پہنچنے کے بعد اعلیٰ عہدیدار ملٹری کے تمام عہدیدار وہاں چیف منسٹر صاحب کے پاس پہنچنے کے بعد یہ تمام کی تمام بات چیت ہوئی. اور میں سمجھتا ہوں 1-2 گھنٹے پہلے میں بھی آج وہاں پر چیف منسٹر صاحب کے پاس صدر محترم کے حکم پر گیا تھا اور وہاں پر تمام مسلک کے لوگ تھے, جیسا کہ جماعت اسلامی, اہل حدیث, تبلیغی جماعت, سنت الجماعت اور تمام درگاہ کے تمام لوگ تھے. وہاں پر اپنے اپنے مسائل کو رکھا گیا, جس کے اندر شیخ پیٹ کے قبرستان کا بھی معاملہ آیا, جس کے اندر گڈھے کے قبرستان کا بھی معاملہ آیا. ان تمام چیزوں کے اوپر چیف منسٹر صاحب نے غور سے سنا اور تیقن دیا کہ انشاءاللہ میرے پاس اب تک جو بریج کے تعلق سے کوئی نمائندگی نہیں کی گئی. اس کے بعد ہمارے چیف منسٹر صاحب نے تیقن دیا کہ جلد سے جلد ان تمام مسائل کے اوپر حل کرنے کی پوری کوشش کی جائے گی. میں آپ تمام سے یہی بتانا چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے آپ تمام ہر وقت جماعت کا ساتھ دے کر آئے, جماعت کے امیدوار کو کامیاب کراتے گئے, مگر اس بار آپ کو تمام کو صدر محترم کے حکم پر رہتے ہوئے صدر محترم جس طریقے سے جس پارٹی کی کانگریس پارٹی کی تائید کریں انشاءاللہ 11 تاریخ کے دن جس طریقے سے مجلس کے امیدوار الیکشن میں لڑتے ہیں اسی طریقے سے جماعت کا سپاہی, جماعت کے لوگ اور بستی کے لوگ مل کر کانگریس کے امیدوار کو کامیاب کرانے کے لیے انشاءاللہ اپنے اپنے پولنگ بوتھ پر محنت کریں گے اور انشاءاللہ کانگریس کے امیدوار کو کامیاب کریں گے. میں اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ خاص طور سے میری پردہ نشین میری ماں اور بہنوں سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے آپ ہر وقت جماعت کے حق میں ووٹ استعمال کرے, اس بار یہاں پر جماعت کا امیدوار نہیں اور جماعت آپ کی جماعت میری جماعت کے صدر محترم نے کانگریس کے امیدوار کی تائید کرتے ہیں. اور میں آپ تمام سے اپیل کرتا ہوں کہ 11 تاریخ کے دن آپ ہم مل کر صبح فجر کی نماز ادا کریں گے اور اپنے اپنے پولنگ بوتھ پر جا کر اپنی جو 11 تاریخ کے دن جو الیکشن ہونے جا رہا ہے جس کی تائید کرتے ہیں, کانگریس پارٹی کی مکمل تائید کرتے ہیں اور کانگریس پارٹی کے امیدوار کا امتیازی نشان ہاتھ ہے, ہاتھ کے نشان پر ووٹ دے کر کانگریس کے امیدوار کو کامیاب کریں گے. اور آپ ووٹ ڈالنے کے بعد آپ کے گھر والوں کو, آپ کے اڑوس پڑوس کو بتائیے, آپ کے اہل خاندان کو بتائیے, آپ کے دوست احباب کو بتائیے. انشاءاللہ 80 سے 85% پولنگ کرا کر انشاءاللہ اس بار ہم کانگریس کے جوبلیز کے امیدوار جناب نوین یادو صاحب کو کامیاب کرائیں گے انشاءاللہ. اور میں آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ یہاں پر جتنے بھی مساجد کے ذمہ دار بیٹھے یا نوجوان بیٹھے ان تمام سے اپیل کرتا ہوں کہ انشاءاللہ IS کالونی کے اندر اسی علاقے کے اندر 3 پولنگ بوتھ بنتے ہیں اور یہاں پر میں سمجھتا ہوں 2200 ووٹ ہے. انشاءاللہ اس سے پہلے بھی مجھ کو یہاں کے ذمہ دار نے تیقن دیا تھے کہ انشاءاللہ یہاں سے 80 سے 85% پولنگ کرنے کا تیقن دیے. میں آپ تمام سے پھر ایک مرتبہ اپیل کرتا ہوں کہ میری جماعت آپ کی جماعت کے صدر محترم جناب نقیب ملت بیرسٹر اسدالدین صاحب کا جو پیغام تھا اور جو تائید تھی وہ آپ کے سامنے بتا رہا ہوں. میں پھر ایک مرتبہ آپ تمام سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ تمام حضرات 11 تاریخ کے دن صبح فجر کی نماز ادا کر کر اپنے اپنے پولنگ بوتھ پر جا کر آپ جس کے حق میں ووٹ استعمال کر رہے ہیں ان کا سیریل نمبر 2 ہے اور ان کا امتیازی نشان ہاتھ ہے, ہاتھ کے نشان پر ووٹ دے کر کانگریس کے امیدوار نوین یادو کو کامیاب کریں گے. شکریہ. خدا حافظ.